बिस्मिल्लाह मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कुरान दुनिया बनाता है, न कि सिर्फ़ सवाब की किताब। सवाब तो हर वो चीज़ है जिसमें इंसानियत का फ़ायदा है, और गुनाह हर वो चीज़ है जिसमें इंसानियत का नुकसान है। मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, कुरान को पढ़िए, समझिए, उस पर गौर कीजिए। अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है, लक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि हल मिन मुद्दकिर। क्या मैंने इस कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया, क्या कोई है इसको समझने वाला? कुरान को समझिए, कुरान के गौर कीजिए, तदब्बुर कीजिए। आपको हर वो फार्मूला मिलेगा, हर वो कुलिया मिलेगा जिसके लिए आप परेशान हैं, जिसके लिए आप फ़िक्रमंद हैं, जो आप लोगों से मशवरे करना चाहते हैं, जो आप अपने दोस्त अहबाब, रिश्तेदार, मोहल्लेदार, पड़ोसी, अपने ख़ास लोगों से मशवरे करना चाहते हैं। और चूँकि इंसान अपनी अक्ल व दानिश के मुताबिक मशवरा देता है, और कुरान वो मशवरा देता है जो अल्लाह अज़्ज़ा व जल का मशवरा होता है। हम आज मुख्तलिफ़ जगहों पे हम देखते हैं कि बड़े बड़े इश्तिहारात आए हुए होते हैं, सोशल मीडिया पे बड़े बड़े इश्तिहारात देखते हैं, और लोग मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कि जी इस्तिखारा हमसे निकलवाएं, हम इस्तिखारा निकालते हैं, और लोग लोगों के पास जाते हैं इस्तिखारा निकलवाने के लिए कि ताकि हम इस्तिखारा असल में होता क्या है? इस्तिखारा होता है अल्लाह से मशवरा, और वो कुछ जो सूरतें होती हैं, कुछ आयात होती हैं, वो आप ख़ुद भी पढ़ के अगर उस पे अमल करें तो अल्लाह ताला आपसे भी सही तरीके से इशारा फरमा देते हैं। और आप अगर यही काम किसी को पैसे दे के करते हैं तो यानी ऐसे ही है जैसे आप किसी से पैसे दे के दुआ कराते हैं, ऐसे ही है जैसे किसी से पैसे दे के नमाज़ पढ़वा लें, या पैसे दे के मकसद मशवरा अल्लाह से कि किसने करना है? आपने करना है। जिस तरीके से आप अपने लिए दुआ मांगेंगे, जिस तरीके से आप अपने लिए इस्तिखारा करेंगे, जिस तरीके से आप अपने लिए दिल की गहराई से अल्लाह से मांगेंगे, वो कोई और आपके लिए कैसे मांग सकता है? तो अच्छा, अब मैं आता हूँ अपने असल मकसद की तरफ, जो मैं आज बयान करना चाह रहा हूँ, और वो ये है कि हम इस्तिखारों के पीछे पड़ जाते हैं। इस्तिखारा अल्लाह से मशवरा है और बहुत हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा है, लेकिन इससे सबसे बड़ा इस्तिखारा दुनिया में जो है वो है 5 वक्त नमाज। और वो नमाज कैसे इस्तिखारा है? पहले हम अल्लाह की सना बयान करते हैं, अल्लाह की तारीफ़ बयान करते हैं, अल्लाह की बड़ाई बयान करते हैं, वहदानियत बयान करते हैं, और उसके बाद हम उससे कहते हैं कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, उन लोगों के रास्ते पे चला जिनसे तेरा इनाम हुआ, उन लोगों के रास्ते से बचा जिन पे तेरा गज़ब हुआ। अब आप दुनिया और आखिरत की दोनों भलाइयाँ जहन में रख के हर नमाज में इस्तिखारा कर रहे होते हैं, और जिसकी आपको ज़रूरत है, जो चीज़ आप अल्लाह से मशवरा करना चाहते हैं, एक रात में भी कीजिए। हज़ूर का हदीस है, तरीक़ा है, लेकिन हर नमाज इस्तिखारा है। फ़जर की नमाज ज़ुहर तक के लिए इस्तिखारा है, ज़ुहर की नमाज असर तक के लिए इस्तिखारा है, असर की मगरिब तक के लिए, मगरिब की इशा तक के लिए, और इशा की सुबह फ़जर तक के लिए इस्तिखारा है। आप किसी भी काम पे जाना चाहते हैं, आप कोई भी काम करना चाहते हैं, कोई भी अमल करना चाहते हैं, तो दिल की गहराई से अल्लाह से नमाज में खड़े हुइए, 2 रकात नमाज नफिल पढ़िए, 2 रकात नमाज हाजात पढ़िए, और अल्लाह से दिल की गहराई से कहिए जो भी आप काम करना चाहते हैं, जो भी आप काम सोच रहे हैं, जिसके लिए आप इस्तिखारा करना चाहते हैं, वो दिल में रखिए और दिल की गहराई से कहिए, दिल की गहराई से अल्लाह से मांगिए कि या अल्लाह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या अल्लाह मैं तेरी इबादत करता हूँ और तेरे से ही मदद तलब करता हूँ। या दिल में वो ख्याल रखें कि या अल्लाह ये काम मैं करने जा रहा हूँ, इसमें मेरे लिए भलाई है या बुराई है,
یہ میرے لیے بہتر ہے یا بدتر ہے، یہ میرے لیے نقصان دہ ہے یا فائدہ مند ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ یقین کریں، جتنی گہرائی دل سے مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کا دل میں ڈال دے گی۔ اللہ تعالیٰ دلوں میں ڈالتی ہے، اللہ دلوں کو بدل دیتی ہے۔ اگر وہ کام آپ کے لیے بہتر ہوگا تو آپ کا دل مطمئن ہو جائے گا، اور اگر وہ آپ کا یہ دل کا اطمینان ہونا آپ کی دل کی گہرائی سے مانگنے پہ ڈیپینڈنٹ ہے، کہ آپ جتنی دل کی گہرائی سے ایاک نعبد و ایاک نستعین کہیں گے، جتنے خشوع و خضوع سے نماز پڑھیں گے، حضوری قلب سے، یعنی دل کو حاضر کر کے اور تمام چیزوں کو، تمام معاملات کو، تمام خیالات کو دل سے نکال کے اللہ عز و جل سے کہیں گے، اتنی ہی بہتر طریقے سے آپ کو مشورہ ملے گا۔ یہ سیدھی سی بات ہے نا، نارمل بات ہے کہ یعنی ایک عام آدمی سے مشورہ کرتے ہیں تو وہ آپ کو نارمل مشورہ دے گا، آپ اپنے کسی دوست سے کرتے ہیں، کسی ملنے والے سے کرتے ہیں تو وہ اس سے زیادہ توجہ سے آپ کو مشورہ دے گا، آپ اپنے کسی کلوزسٹ دوست سے کرتے ہیں وہ اس سے زیادہ آپ کو توجہ سے مشورہ دے گا۔ تو اسی طریقے سے جب دنیا میں انسان تو لوگ تو اپنی عقل و دانش کے مطابق مشورہ دیتے ہیں نا، جب آپ نماز میں ایاک نعبد و ایاک نستعین کہہ کے استخارہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ اپنی علم کے مطابق وہ آپ کے دل کو پھیر دے گا، کیونکہ اللہ کے علم کو کوئی چیز احاطہ نہیں کر سکتی۔ وہ تمام چیزوں کو، آیت الکرسی میں اللہ فرماتا ہے کوئی بھی، نہ کوئی سفارش کام آتی ہے، نہ کوئی، جب تک اس کی حکم نہ ہو۔ تو آج کا یہ موضوع اس لیے میں نے چنا کہ بہت سارے لوگ بیوقوف بن جاتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو پیسے دیتے ہیں استخارہ کرانے کے لیے اور اپنا قیمتی محنت سے کمایا ہوا پیسہ ضائع کرتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے دن میں آپ کو 5 وقت استخارہ دیا ہے، اور جتنی حضوری قلب سے، جتنے دل کی گہرائی سے اللہ سے مانگیں گے، جتنی دل کی گہرائی سے وہ خیال دل میں رکھ کے اللہ سے مانگیں گے، اللہ اتنا زیادہ بہتر طریقے سے آپ کے دل کو بدلے گا، آپ کے دل پہ اثر ہوگا۔ اور وہ اثر کیا ہوگا کہ وہ جو آپ کام کرنے جا رہے ہیں اگر وہ آپ کے لیے بہتر ہے تو وہ دل آپ کا مطمئن ہو جائے گا، اگر بہتر نہیں ہے تو آپ کا دل آوازار ہو جائے گا۔ یہ دل کی بہتری اور آوازاری آپ کے یعنی گہرائی دل سے پہ ہی منحصر ہے۔ تو کوئی بھی شخص آپ کے لیے دعا اس شدت سے نہیں کرے گا جس شدت سے آپ خود کریں گے، آپ کے ماں باپ کریں گے، آپ کے بہن بھائی کریں گے، آپ کے دوست عزیز اقارب کریں گے، جن کے آپ سے مفادات وابستہ ہیں، جس سے آپ کے تعلق وابستہ ہیں۔ ماں باپ سے زیادہ کوئی دنیا میں دعا نہیں دے سکتا، ان سے مشورہ کیجئے، وہ سب سے بڑا استخارہ ہے۔ وہی آپ اسی طریقے سے اللہ سے 5 وقت مشورہ کیجئے، اللہ آپ کو اس کا بدلہ دیں گے۔ تو کوشش کریں کہ کسی بھی اور شخص کے چنگل میں آنے سے بہتر، اس کو مال و زر ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ آپ دن میں 5 وقت اللہ سے استخارے کی، اللہ سے مدد کی عادت بنا لیں، جس سے کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اور لوگوں کے دلوں کو بدل جائے گا جو آپ سے مشورہ کر رہے ہیں، جن کے لیے آپ مشورہ کر رہے ہیں، جو کام آپ کر رہے ہیں، جن سے آپ کام کر رہے ہیں، ان کے دلوں کو بدل جائے گا، اور اگر آپ کے لیے بہتر ہوگا، اور اگر بہتر نہیں ہوگا تو ان کے اور آپ کے دلوں کو پھیر دے گا۔ تو کوشش کیجئے کہ 5 وقت نماز میں ایاک نعبد و ایاک نستعین کہیں، اور جس چیز کے بارے میں آپ استخارہ کرنا چاہتے ہیں اس کو دل میں رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا۔ ملتے ہیں ایک اور پروگرام کے ساتھ۔ اگر بات اچھی لگے تو شیئر کیجئے، اگر غلطی ہو جائے تو کامنٹ میں رہنمائی کیجئے۔ میں کوئی عالم دین نہیں ہوں، ایک ریئل اسٹیٹ جرنلسٹ ہوں جسے دین سے موٹیویشن ملی، میں نے سوچا آپ کو پاس آن کر دیں، کیونکہ یہ بہت ساری شکایات، بہت سارے معاملات آئے تھے، اس لیے یہ پروگرام کر رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔